बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये है स्टीम्ड चिकन टिक्का। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। इससे पहले कि हम इस रेसिपी को शुरू करें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली सारी वीडियोज़ आपको ईज़िली देखने को मिल सकें। चलें जी, हम अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पर मेरे पास चिकन है, चिकन के होल लेग पीसेस हैं और इसका जो वेट है इनका वो 1600 ग्राम्स है। तो इसमें हमने करना ये है कि लेग पीसेस के अंदर हमने इस तरह से डीप कट्स लगा लेने हैं। आपने कट इस तरह से लगाना है कि बोन तक आपकी छुरी जो है वो चली जाए। तो अच्छी तरह से हम इनके ऊपर डीप कट्स लगा लेंगे ताकि जो मसाला है जब हम इसको मैरिनेट करें तो अच्छी तरह से मसाला इसके अंदर पेनिट्रेट हो सके। तो ये देखें, इसी तरह से मैं सारी चिकन लेग पीसेस जो है इनको डीप कट्स लगा लूँगी। अब हम इसके लिए मैरिनेट तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर 1 कप दही। इसको हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून जिंजर और गार्लिक का पेस्ट, 1 टेबलस्पून हम इसमें कुटा हुआ ज़ीरा डाल देंगे। इसमें हम लेमन जूस डालेंगे। मैं यहाँ पे फ्रेश लेमन जूस जो है वो यूज़ कर रही हूँ। 4 टेबलस्पून हमने लेमन जूस के डाल देने हैं। चलें, 2 टेबलस्पून हम इसमें ऑयल डालेंगे। मैंने यहाँ पे ऑलिव ऑयल यूज़ किया है। कुकिंग ऑयल भी यूज़ किया जा सकता है किसी भी तरह का। तो ये 2 टेबलस्पून हमने इसमें ऑयल के डाल दिए। अब इसमें मैं नमक डालूंगी। 3 टीस्पून मैंने इसमें नमक डाला है। इसमें 3 ही टीस्पून मैं इसमें रेड चिली पाउडर के डालूंगी। दो टीस्पून इसमें जाएगा चाट मसाला। 1 टीस्पून मैं इसमें स्वीट पेपरिका डाल रही हूँ, सिर्फ कलर के लिए डाल रही हूँ। इससे अगर ना भी डालें तो कोई मसला नहीं है। 1 टीस्पून इसमें हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे और 3 टीस्पून यहाँ पर मैंने कुटा हुआ जो कोरिएंडर होता है, सूखा धनिया जो होता है कुटा हुआ, वो हम डाल रहे हैं 3 टीस्पून। चलें, अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। चलें, हमारा जो मैरिनेट है ये तैयार है। अब इसके अंदर हम चिकन डालेंगे और चिकन को डाल के अच्छी तरह से हम इस मैरिनेट को चिकन के ऊपर अच्छी तरह से रब कर लेंगे। चलें, ये सारे लेग पीसेस जो हैं वो मैंने इस मैरिनेट के अंदर डाल दिए हैं। अब इसको अच्छी तरह से मैरिनेट को हम मल लेंगे इसके ऊपर, चिकन के पीसेस के ऊपर, ताकि ये अच्छी तरह इसके कट्स के अंदर चला जाए। चलें, अब हमने इसको मैरिनेट होने के लिए रखना है तकरीबन 4 घंटे के लिए कम से कम। और आप इसको ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप इसको फ्रिज के अंदर रख के मैरिनेट करें। तो मैं इसको यहाँ पर रूम टेम्परेचर पर ही करूँगी मैरिनेट। तकरीबन 3 से 4 घंटे के लिए मैं इसको मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी। चलें जी, चिकन हमारा मैरिनेट हो चुका है। अब हम एक पैन लेते हैं और इसके अंदर तकरीबन आधा टेबलस्पून हमने ऑयल का डाल लेना है। इसको हम ज़रा ऑयल को स्प्रेड कर लेंगे पैन के अंदर, ताकि अच्छी तरह से हमारा जो पैन है ये ग्रीस हो जाए। अब जो मैरिनेटेड चिकन है इसको हम इसके अंदर एक एक लेग पीस जो है वो सारी हम इसके अंदर डाल देंगे, इसके अंदर रख देंगे पैन में। फ्लेम जो है हमने मीडियम पे रखना है। चलिए, मैंने यहाँ पे फ्लेम जो है वो मीडियम फ्लेम मतलब रखा हुआ है और इसके अंदर मैंने पैन के अंदर, जब पैन मेरा गर्म हुआ है तो उसके अंदर सारे चिकन पीसेस जो हैं वो मैंने डाल दिए हैं। चिकन की लेग पीसेस जो हैं इनको हमने सीधा रखना है। जो बोन वाली साइड नीचे से है वो नीचे वाली तरफ करनी है और ऊपर वाली साइड हमने जो है वो सीधी रखनी है ऊपर को। चलें, ये सारे चिकन पीसेस मैंने इसमें डाल दिए हैं
اور جو ہمارے پاس ریمیننگ میرینیٹ جو تھی باؤل کے اندر، وہ ہم اس کے اوپر ساری میرینیٹ جو ہے وہ ہم ڈال دیں گے۔ سارے چکن پیسز کے اوپر آپ اچھی طرح سے اس میرینیٹ کو پھیلا دیں۔ اب ہم نے کرنا یہ ہے کہ اس کو کور کر دینا ہے اور اس کو میڈیم فلیم کے اوپر ہم پکنے دیں گے جب تک کہ چکن کا پانی جو ہے وہ اچھی طرح سے نکل نہیں آتا۔ چلیں یہ دیکھیں، یہ چکن جو ہے میڈیم فلیم کے اوپر پکتا رہا ہے اور اس کا یہ دیکھیں پانی اچھی طرح سے جو ہے وہ نکل آیا ہے۔ اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ اس ٹائم پہ ہم اس کا جو فلیم ہے وہ میڈیم لو کی طرف کر دیں گے اور اس کو کور کر کے اسی سٹیم میں، اسی پانی کی سٹیم میں ہم اس کو اچھی طرح سے پکنے دیں گے۔ آپ نے اس کو تب تک پکانا ہے جب تک چکن جو ہے وہ ہمارا اچھی طرح سے گل جاتا ہے اور اس کا پانی بھی کافی حد تک کم ہو جائے۔ یہ دیکھیں پانی جو ہے وہ کافی حد تک ریڈیوس ہو گیا ہے اور ہمارا چکن بھی گل گیا ہے۔ اب ہم نے اس کا کور ہٹا کر تو یہ اس پانی کو اچھی طرح سے ڈرائی ہونے دینا ہے اور لو فلیم پر ہم اس کو پکنے دیں گے تاکہ لو فلیم پر ہی چکن کا پانی اچھی طرح سے ڈرائی ہو جائے۔ یہ دیکھیں پانی اچھی طرح سے ڈرائی ہو گیا ہے اور چکن کا جو آئل ہے ہلکا ہلکا سا وہ نیچے آپ کو نظر آ رہا ہوگا پین میں۔ اب ہم نے چکن کے لیگ پیسز کو فلپ کر دینا ہے۔ یہ چکن جو ہے اچھی طرح سے گل چکا ہے، بس اس کو فلپ کر کے ہم تھوڑی دیر کے لیے اور پکائیں گے اس کو لو فلیم پر، تاکہ دوسری طرف جو ہے جو چکن کی لیگ پیسز کی اوپر والی سائڈ تھی اس کے اوپر اچھا سا ایک گولڈن براؤن سا کلر آ جائے اور چکن جو ہے ہمارا تھوڑا ڈرائی بھی ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں میں نے سارا فلپ کر دیا ہے چکن۔ اب اس کو ہم کور کریں گے اور تقریباً 3 سے 4 منٹ کے لیے ہم اسے لو فلیم کے اوپر پکنے دیں گے تاکہ اس کے نیچے اچھا سا کلر اس کے اوپر آنا شروع ہو جائے۔ چلیں 3 سے 4 منٹ کے لیے میں نے اس کو پکایا ہے اور فلیم میں نے لو رکھا ہے اور اس کو اب ہم دیکھ لیتے ہیں چکن کو۔ دیکھیں اس کی دوسری طرف سے اچھا سا ایک کلر بھی آ گیا ہے اور چکن جو ہے وہ ہمارا کافی حد تک ڈرائی بھی ہو گیا ہے۔ تو اب ہم یہ کریں گے کہ اب ہم اس چکن کو کسی پلیٹ میں ہم نکال لیں گے۔ بہت ہی اچھا اس طرح سے چکن بنتا ہے اور بہت جلدی بن جاتا ہے، اور یہ ہے کہ اس کا ٹیسٹ بہت ہی زبردست بنتا ہے۔ اور سیکنڈلی یہ بہت کم آئل اس میں ہم نے یوز کیا ہے، اس کو کسی قسم کا آئل میں فرائی وغیرہ نہیں کیا ہے۔ تو یہ دیکھیں ہمارا جو چکن ہے یہ بالکل تیار ہے۔ اس کو ہم نے اس کی اپنی ہی سٹیم میں بنایا ہے اور بہت ہی ٹیسٹی اور مزیدار یہ بنتا ہے اور کافی ایزی ریسیپی ہے۔ چلیں آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجئے گا اور مجھے فیڈ بیک بھی دیجئے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، کمنٹ کریں، لائک کریں۔ پھر آئندہ کسی اور ریسیپی کے ساتھ ملوں گی۔ اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ۔